औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद मोहम्मद पर और उसकी आल पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मेरी तरफ से सब मुसलमान बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम। गुजारिश ये करना चाह रहा हूँ कि हमारी पाक फ़ौज ने, बहादुर फ़ौज ने, हमारे फ़ौजी भाइयों ने, पीएफ, पाक फ़ज़ाइया, पाक बहरिया, आर्मी ने अल्हम्दुलिल्लाह इनको बनियानल मरसूस सीसा पलाई दीवार बन के दिखाया इन्हें हिंदू बीनिया को। ये प्लानिंग थी असल में। मेरी बात ज़रा गौर से सुनना। नेतन्याहू, ट्रम्प, मोदी, इन तीनों की प्लानिंग थी कि पाकिस्तान को जैसे तैसे है तबाह कर दो, क्योंकि मुसलमान मुल्कों में पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह ताकतवर मुल्क है। अल्लाह ताला ने हमें नवाजा है ताकत से। सबसे बड़ी ताकत जो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह है, दिली और अखलाकी। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, कलमा गो हैं। आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। एक रियासत मदीना जो इस्लाम के नाम पर बनी, दूसरा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के नाम पर बना। तो हमारे आबा अजदाद ने इतनी कुर्बानियाँ दी, हमारी माँओं को, बहनों को, भाइयों को ज़िबा किया गया दर्दनाक तरीके से। हमारी जो माएँ बहनें थीं उन्होंने अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए कुओं में छलांगें लगा दी। ठीक है जी। पाकिस्तान इतनी मुश्किलात से बना। मेरे दादा जान अल्लाह जन्नत नसीब करे और मेरी दादी ये हमें बताया करते थे, वो पैदल इंडिया से पाकिस्तान आए थे और सब कुछ छोड़ के आए थे। और आज भी हमारे पास इंडिया की रजिस्ट्रियाँ पड़ी हुई हैं जो हमारे आबा अजदाद ने नहीं ली, उनको कुछ नहीं मिला। ठीक है, मगर ये पाकिस्तान है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की वजह से हम आज़ाद हैं। हम अपनी पाक फ़ौज हमारी जो है जागती रहती है बॉर्डरों पर 24 घंटे और हमारी हिफाजत के लिए। मैं उनको सलूट पेश करता हूँ जिन्होंने इंडिया को नाको चने चबा दिए। और अभी तो ट्रंप पहले बयान दे रहा था कि मेरा इन दोनों मुल्कों से कोई लेना देना नहीं है। जब उसने देखा कि मार पड़ रही है तो बीच में साला आ गया कि मैं सालसी करवाता हूँ। सीज़ फायर करने का ऐलान ट्रंप कर रहा है। सबसे बड़ी बात ये देखो। और उस बगैरत का ये देखो कि जब भी गज़ा में जंग बंदी का अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद मंजूरी के लिए पेश की गई है तो सबसे पहले अमेरिका ने वीटो किया। और हमारे मुसलमान हुक्मरानों का अंदाज़ा करें, कतर वालों का, ये बड़े नाम के मुसलमान हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी पक्के मुसलमान हैं अल्लाह की मेहरबानी से। गाजी इल्मुद्दीन शहीद को देख लो, क्या था, अल्लाह ने क्या मुकाम उसको दे दिया। अल्लाह ताला की ज़ात कहती है कि जहाद करो, जालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करो, जहाद करो, जालिम के ख़िलाफ़ तलवार उठाओ। ठीक है, इनको माफ़ नहीं करो। यहूद व नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते। वली का मतलब हमने कर लिया दोस्त। वली का मतलब होता है सरदार, हुक्मरान। तो 157 ममालिक जो हैं इन्होंने उनको अपना वली मान लिया है, अमेरिका को। ठीक है, तो खुदारा इनसे बच के रहो, ये आपके कभी दोस्त नहीं हो सकते। तौबा नौज़ुबिल्लाह। जो अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया वो गलत नहीं हो सकता, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो गलत नहीं हो सकता। अभी कतर वालों ने उम्मते मुहम्मदिया के कातिल को अरबों डॉलर का जहाज़ दे दिया। तो उधर गज़ा में हमारे बहन भाई बच्चे शहीद हो रहे हैं, पानी के लिए बिलक रहे हैं, एम्बुलेंसें उनकी खड़ी हैं तेल ना होने की वजह से, जनरेटर बंद पड़े हैं तेल ना होने की वजह से। ठीक है, तो इनको शर्म नहीं आई कि उसको जहाज़ गिफ्ट करते हुए।
تو جو سعودی عرب گیا ہے تو سعودی عرب والے بھی ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں جیسے ان کا باپ آ گیا ہے۔ وہ یاد رکھو مسلمانوں، کبھی بھی اللہ نہ کرے مصیبت مسلمانوں پر آ گئی جیسے غزہ پر آئی ہوئی ہے، تو میں دیکھوں گا ٹرمپ کیسے سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے یا قطر کے ساتھ کیسے کھڑا ہوتا ہے۔ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان کو یہ ان کی چونچ میں دانہ دے کے تو اپنا کر لیں گے۔ یہود و نصارہ کبھی آپ کے نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے۔ متحدہ عرب امارات وہ بھی بڑا کر رہا ہے، میں ساری ویڈیو ٹی وی میں دیکھ رہا تھا، بار بار دیکھ رہا تھا۔ تو ابھی بغیرت یہ مودی جو کہتے ہیں مودی سرکار، اس کو مودی بغیرت کہو، کیوں سرکار کہتے ہو مودی سرکار؟ مودی بغیرت کہو۔ پانی بند کرنے کی بات کر رہا ہے، ہم ان کی سانسیں بند کر دیں گے الحمدللہ۔ ہماری پاک آرمی جو ہے ان کی سانسیں بند کر دے گی۔ ہم بھی الحمدللہ پاک آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہم پاک آرمی فقط 24 کروڑ عوام بھی آرمی ہے، 24 کروڑ پاکستان کی عوام بھی آرمی ہے۔ یہ مت بھول میں رہے مودی بغیرت کہ ان کی آرمی اتنی ہے، 24 کروڑ آبادی آرمی ہے الحمدللہ۔ ہمیں فوج ایک آواز دے تو ہم انشاءاللہ لبیک کہتے ہوئے بارڈروں کی طرف جائیں گے، جو بھی ہمارے سے ہو سکا ان کو ہم کچا چبا جائیں گے۔ یہ ہمارا پانی بند کر کے دیکھیں، پانی بند کرنا یزیدیوں کا کام ہے۔ تو یہ یزیدی ہیں جو کلمہ گو نہیں ہے، اس کو آپ کیسے دوست بناؤ گے؟ ٹرمپ کہہ رہا جی میں اس کو جی ان دونوں کو کھانے پر بلاؤں گا، کھانے پر کٹھا بٹھاؤں گا۔ وہ حرام خور کے ساتھ مسلمان کا کھانا کیسے ہوتا ہے جی؟ کیسا ڈنر ہوتا ہے؟ تو یہ سیز فائر کروانے والا کون ہے؟ ابھی تو ذرا مزہ چکھنے دینا چاہیے تھا انڈیا کو۔ وہ اس کو بدماش بنانا چاہ رہا ہے، ہمارے علاقے میں انڈیا کو بدماش بنانا چاہ رہا ہے۔ تو اب بھی الحمدللہ ہم ہوشیار ہیں، ہماری پاک آرمی چوکس ہے ان کی حرکتوں سے، جو حرکتیں کر رہے ہیں، جو اسرائیل نے ڈرون بھیجے ہیں، ٹھیک ہے، سب اسرائیل کی ٹرمپ کی مودی کی سازش تھی۔ اگر خدا نہ کرے انڈیا ہمارے اوپر بھاری ہو جاتا تو کبھی بھی ٹرمپ بغیرت نہیں آتا ثالثی کروانے کے لیے۔ تو الحمدللہ ہمارا جذبہ ایمانی ہے، ہم مر جائیں گے شہید ہو جائیں گے، زندہ ہو جائیں گے غازی ہو جائیں گے۔ ان کی چالوں میں خدارہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، سید آصف منیر صاحب، چیف آف دی آرمی اسٹاف آف سید ہیں، ہمارے سردار ہیں، ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ سید بادشاہ ہوتے ہیں، سید بچہ بھی ہو تو وہ بھی بادشاہ ہے۔ تو آپ کو تو اللہ نے اتنا بڑا منصب دیا ہے، تو آپ تو ہمارے لیے اتنا کہ قابل احترام ہے۔ سید کی تو الحمدللہ ویسے میں دل و جان سے عزت کرتا ہوں، کیونکہ سید ہوتے ہی سردار ہیں۔ تو اس لیے میں اپنے آرمی چیف صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اگر یہ بغیرت مودی پانی بند کرے تو ان کو تہس و نیس کر دو۔ اس کو ایک دفعہ پھر کسی کے کہنے پر سیز فائر نہ کرو، پھر اس کو ایک دفعہ قیامت تک مزہ چکھا دو۔ اب بھی انشاءاللہ جو ہماری پاک فضائیہ نے، پاک آرمی نے کیا، یہ قیامت تک یاد رکھے گا۔ ابھی وہ بڑھ کے مار رہا ہے، گدر بکریاں مار رہا ہے ابھی وہ، جو میں نے سنا جی کہ لاہور کی بندرگاہ پر قبضہ کر لیا۔ وہ بغیرت کے پتر، لاہور میں تو سمندر ہی نہیں لگتا تھا، لاہور کی بندرگاہ پر کون سی پر قبضہ کر لیا آپ نے؟ تو لہذا ہم الحمدللہ چوکس ہیں، ہم جاگ رہے ہیں۔ مودی بغیرت تو پانی بند کر کے دیکھ، تیری ہم سانسیں بند کر دیں گے۔ ہندو قوم جو پیشاب پینے والی قوم ہے، ہم آپ کی سانسیں بند کر دیں گے، ہم آپ کو چیر پھاڑ دیں گے، عوام پاکستانی چیر پھاڑ دے گی۔ ہماری پاک آرمی ایک دفعہ اجازت دے، ہمیں بلائے عوام کو۔ میں نے مختلف جگہ سے سروے کیا بچوں سے، انہوں نے کہا انکل ہم انشاءاللہ ہماری آرمی ہمیں آواز دے، ہم یہ تارے مارے توڑ کے انڈیا میں گھس جائیں، ہم ان کو کچا چبا جائیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ الحمدللہ سردار بھائی جو سکھ ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم 2 کروڑ پاکستان کے ساتھ ہیں، ہم پاکستانی فوج کا کھانا بھی تیار کریں گے، ہم پاکستانی فوج کے ساتھ مل کے انڈیا سے لڑیں گے۔ ہم اپنی مقدس جگہ پر، وہ پاکستان کو مقدس مانتے ہیں، جیسے ہم
खाना काबा को मुक़द्दस मानते हैं, सऊदी अरब की ज़मीन को मुक़द्दस मानते हैं कि हमारा वहाँ खाना काबा है, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ऐसे वो बाबा जी गुरु नानक को मानते हैं। वो कहते हैं हमारी पाक धरती है, हम वहाँ हमला होने देते हैं, हम पाकिस्तान के शाना बिशाना हैं, हम इंडिया के साथ लड़ेंगे। तो मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ, सरूर पेश करता हूँ कि जिन्होंने बयान दिया टीवी, मैंने खुद सुना उनका, सरदारों का जो बड़ा है, उन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम पाकिस्तानी फ़ौज का खाना पकाएंगे, हमें अबूर करके हमें मार के इंडिया ही आगे जाएगा, पाकिस्तान में हम नहीं जाने देंगे। तो मैं उनको बार बार सरूर पेश करता हूँ सिख भाइयों को जो हमारे साथ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से पाकिस्तान क़यामत तक रहेगा, कायम रहेगा, शादो आबाद रहेगा इंशाअल्लाह। ये यहूदियों की चाल जो है, ये जितने यहूदी हैं, ईसाई हैं, ये सारे मिले हुए हैं आपस में। सिर्फ अब ईरान को धमकियाँ देने पर उतरा है। उन्होंने कहा ये गुंडागर्दी हम नहीं आपकी बर्दाश्त करते। खमीनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि सुपर ताकत अल्लाह की ज़ात है, हम किसी को नहीं मानते। तो आज तक वो उसी पर कायम हैं, अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के बात कर रहे हैं। तो मैं अपने हुक्मरानों से भी कहता हूँ कि आप भी आंखों में आंखें डाल के बात करो। अल्लाह ताला की ज़ात वारिस है, अल्लाह ताला की ज़ात ने रिज़्क़ का वादा किया हुआ है। हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि पैदा होने से मरने तक अल्लाह ताला की ज़ात ने जो हमारे नसीब में रिज़्क़ लिखा वो हमें ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह। ठीक है, हमारा ईमान होना चाहिए। मैं खुद ईरान जाता आता रहता हूँ ज़वारियों के लिए, ज़वार लेके आता जाता हूँ। 30 साल हो गए हैं मुझे आते जाते। जहाँ एक चेयर पड़ी थी वहाँ 5 हैं, जो एक बिल्डिंग थी वहाँ 10 है। सफाई सुथराई, खाना पीना, गाड़ियाँ, हर तरह से अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐशो इशरत में है। क्या खमीनी साहब का ये दावा था कि सुपर ताकत अल्लाह की ज़ात है, हम किसी को नहीं मानते। तो आज तक वो इस पर कायम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब भी आप बयान सुन लें टीवी में, उनके वज़ीर ख़ारजा क्या कह रहे हैं। तो इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जिंदाबाद, पाक फ़िज़ाइया जिंदाबाद, पाक बहरिया जिंदाबाद। बाकी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम।